बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 20 रजब अल मुरज्जब मंगल का दिन आन पहुंचा है। इस दिन का मैंने बड़ी बेचैनी और शिद्दत से इंतज़ार किया कि माह रजब की 20 तारीख मंगल का दिन आए। मैं अपने तमाम सुनने वालों के हवाले इन्ना आतोइना कल कौसर का खास अमल पेश करूँ। दोस्तों, इन्ना आतोइना कल कौसर जो अल्लाह की लाडली तरीन सूरत है, और ये सूरत अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब अपने लाडले तरीन नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर तोहफ़ा पेश की थी। और जो महीना है वो भी माह रजब का है। आज मंगल का दिन है। अपने तमाम सुनने वालों की खिदमत में एक ऐसा अमल पेश करने जा रहा हूँ सूरह कौसर का। यकीन करें, पहाड़ों जितना भी बड़ा मकसद हुआ तो अल्लाह पाक एक दिन में पूरा फरमाएगा। जो कोई बेरोजगार है, मनपसंद रोजगार चाहता है, तो इस सूरत को बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ ले, इंशाअल्लाह मनपसंद रोजगार के वसीले और असबाब मिल जाएंगे। जो कोई कर्ज रखता है पहाड़ों जितना, चुकाने के लिए अदा करने के लिए रकम पास मौजूद नहीं है, वो परेशान न हो। इस अमल को, सूरह कौसर के अमल को बताई गई तरीके के मुताबिक पढ़ ले, इंशाअल्लाह पहाड़ों जितना कर्जा हुआ तो उसकी अदायगी में, उसको अदा करने में, उसको चुकाने में अल्लाह की तरफ से खास मदद आपको मिलेगी। ऐसे ऐसे रास्तों से आपको रकम मिलेगी, आपकी अकल दंग रह जाएगी। आज का दिन जो है वो बरकत से खाली नहीं है। आज का जो अमल है वो बादशाहों का बादशाह अमल है, दौलत का सुल्तान कहलाता है आज का अमल। सूरह कौसर जैसा कि आपको मालूम है तमाम वज़ाइफ की सुल्तान कहलाती है। अगर आप बे औलाद हैं तो इस अमल को कर लें, अल्लाह पाक मनपसंद बेटे से नवाजेगा, शर्तिया बेटा अल्लाह पाक अता करेगा। जो मेरी बहनें जो शादीशुदा हैं घरों में और काफ़ी अरसा गुजरने के बावजूद उनके यहाँ औलाद नहीं है, वो निरने औलाद से महरूम हैं, आज इस अमल को बताई गई तरीके के मुताबिक कर ले, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक शर्तिया बेटा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। ये आज का खास अमल है, आज एक दिन का अमल है। एक दिन से आप बड़ी से बड़ी मुराद हासिल कर लोगे। एक दिन में आप नामुमकिन को भी मुमकिन बना दोगे इंशाअल्लाह। मेरा अल्लाह मुमकिन बनाएगा। जो काम आपको नामुमकिन लगता है, ये जो समझते हो कि कभी हो ही नहीं सकता, नामुमकिन मुराद हो, नामुमकिन काम हो, मुश्किल काम हो, आज उसको पूरा करने की नीयत से आज इस अमल को बताए गए तरीके के मुताबिक कर लें, इंशाअल्लाह वो नामुमकिन मुराद भी मुमकिन हो जाएगी, वो नामुमकिन मुश्किल काम भी आसान हो जाएगा। अल्लाह पाक के हाँ किसी चीज़ की कमी नहीं है। अल्लाह पाक वसीले और असबाब के दरवाजे खोलने शुरू कर देगा आपके हक में। आप अल्लाह की मदद को अपनी जागती और खुली आंखों से महसूस करोगे। ऐसा ताकतवर तरीन अमल है। जो कोई बेरोजगार इस अमल को करेगा, अल्लाह पाक की तरफ से मनपसंद रोजगार हासिल करेगा। जो मेरी बेटियां, जो मेरी बहनें घरों में मौजूद हैं और मनपसंद रिश्तों की उम्मीद लगाए बैठे हैं, मुंतज़िर हैं, इंतज़ार कर रही हैं कि मनपसंद रिश्ता खुद चल के उनके घरों में आए, वो आज मंगल वाले दिन सूरह कौसर, इन्ना आतोइना कल कौसर जो अल्लाह की लाडली तरीन सूरत है, तमाम वज़ाइफ का सुल्तान कहलाती है, इस सूरत को बताए गए तरीके के मुताबिक कर ले, इंशाअल्लाह मनपसंद रिश्तों की सबीलें और असबाब पैदा होने शुरू हो जाएंगे। जो लोग बिल्कुल ज़िंदगी से मायूस हो चुके हैं, नाउमीद हो चुके हैं, घरों में बैठे हैं, बंद गली का शिकार हैं, उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा उम्मीद का, उम्मीद की किरण उनकी ज़िंदगी में ख़त्म हो चुकी है, बिल्कुल वो शिकस्ता चूर हो चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, डिप्रेशन का शिकार हैं, आज इस अमल को बताए गए तरीके के मुताबिक कर लें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उस मुश्किल में आसानियाँ पैदा फरमाएगा। बंद गली में है तो अल्लाह पाक हज़ारों रास्तों के वसीले और असबाब पैदा कर देगा। जो लोग कारोबारी लिहाज से परेशान हैं, उनका कारोबार ठप हो चुका है और वो कारोबार चल नहीं रहा, ग्राहक नहीं आ रहे, किसी भी वजह से, जादू जिन्नात की वजह से, नजर बद की वजह से कारोबार रुक चुका है, बंदिश का शिकार हो चुका है, अटक चुका है, तो आज वो कारोबार वाली जगह बताए गए तरीके के मुताबिक इस अमल को कर ले, इंशाअल्लाह गाहक दौड़े आएंगे, उस कारोबार में वसतें शुरू हो जाएंगी, रिस्क की बारिश होना शुरू हो जाएगी, दौलत की बरसात आना शुरू हो जाएगी, गाहक दौड़े आएंगे, उस कारोबार में अरूज आ जाएगा, तरक्की आ जाएगी। शर्त यह है कि इस अमल को बताए गए तरीके के मुताबिक कारोबार वाली जगह कर लें, दुकान वाले दुकान वाली जगह कर लें। और जो मेरी बेटियां, जो मेरी बहनें घरों में हैं, गैर शादीशुदा हैं, मनपसंद रिश्तों के एतबार से करना चाहें तो वो घरों में मनपसंद रिश्तों की नीयत करके इस अमल को बताए गए तरीके के
مطابق کر لیں. جو میری مائیں بہنیں ہیں جو گھروں میں قرض میں ڈوبی ہیں، وہ باقاعدہ طور پہ اگر ان کے خامد کے اوپر قرضہ ہے یا ان کے اوپر قرضہ ہے، وہ قرض کو چکانا چاہتی ہیں، ادا کرنا چاہتی ہیں، تو اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لیں. انشاءاللہ پہاڑوں جتنا قرض ہے تو اس کی ادائیگی میں، اس کو اتارنے میں، اس کو چکانے میں، اس کو ادا کرنے میں اللہ کی طرف سے غیبی مدد حاصل ہوگی. اور جو لوگ باقاعدہ طور پہ کسی بیماری میں خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے شکار ہیں، اس بیماری میں شفا نہیں مل رہی، تو ایک دن کے اس خاص عمل سے، کیونکہ سورہ کوثر میں اللہ نے شفا بھی رکھی ہے، اللہ نے روزگار بھی رکھا ہے، اللہ نے رزق کی برکت بھی رکھی ہے، اللہ نے کاروبار میں برکت بھی رکھی ہے، اللہ نے اولاد بھی رکھی ہے. جو لوگ اولاد کے اعتبار سے سورہ کوثر کے عمل کو کریں گے، اللہ پاک ان کو نرین اولاد سے فیضاب کرے گا، گود ہری کرے گا، شرطیہ بیٹا اللہ پاک عطا کرے گا. جس بھی مقصد کو آج منگل والے دن 20 تاریخ رجب کی منگل والے دن جس بھی عمل کو، جس بھی مشکل کام کو، جس بھی ناممکن کام کو، جس بھی بڑی سی بڑی مراد کو آپ اس کی دل میں نیت کر کے اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لو گے، انشاءاللہ اسی مراد میں، اسی مشکل کام میں اللہ پاک آسانیاں پیدا فرمائے گا. انشاءاللہ ایسے ایسے راستوں سے وسیلے اور اسباب اس کام میں کے ہونے میں بن جائیں گے. آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی. آپ اللہ کی خاص مدد کو، آپ اللہ کی مدد کو اپنی جاگتی اور کھلی آنکھوں سے محسوس کرو گے، دیکھو گے. جو لوگ 2024 میں محرومیہ میں گزرے ہیں، مایوسی میں گزرا ہے ان کا پورا سال، اور بے روزگاری میں گزرا ہے، کاروبار میں برکت نہیں تھی، کاروبار رک چکا تھا، ٹھپ چکا تھا، اٹک چکا تھا، وہ اس عمل کو کر سکتے ہیں. اور جو لوگ باقاعدہ طور پہ کسی بھی الجھن کا شکار ہیں، ذہنی الجھن کا شکار ہیں، اس عمل کو کر سکتے ہیں. آج انشاءاللہ آپ کی بڑی سے بڑی مراد اللہ پاک پوری فرما دے گا. آج تمام ناممکن حاجات اللہ پاک آپ کی ممکن کر دے گا. انشاءاللہ ایک ایسی زندگی کا آغاز ہو جائے گا جہاں سارے لوگ، آپ کے رشتہ دار آپ سے پوچھنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ ایسا آپ نے کون سا عمل کیا جس کی وجہ سے آپ کی قسمت میں جو تالے لگے تھے، جو بند تالے تھے، وہ کھلنا شروع ہو گئے ہیں. آپ کے پاس اتنی دولت کہاں آ گئی ہے؟ جس گھر میں یہ عمل آج سورہ کوثر کا بتائے گئے طریقے کے مطابق، جس بھی گھر میں یہ عمل کر دیا گیا بتائے گئے طریقے کے مطابق، اس گھر کا بچہ ارب پتی ہو جائے گا. جو اس سے پہلے آپ کو نہیں مل سکا، انشاءاللہ ملے گا. جو اس سے پہلے آپ کے کام اٹک چکے تھے، رک چکے تھے، بندش کا شکار تھے، جادو جنات کی وجہ سے، نظر بد کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، کسی بھی اثرات کی وجہ سے، اگر وہ تمام کام رک چکے ہیں، شکار ہیں بندش کے، اس میں کسی قسم کی برکت نہیں آ رہی، وہ کام جاری نہیں ہو رہے، ان کاموں میں کسی قسم کی حرکت نہیں آ رہی، تو آج آپ ان تمام کاموں کے ہونے کی نیت کر کے، یا اللہ میں تمام کام میرے جو اٹک چکے ہیں، رک چکے ہیں، اس طرح نیت کر کے آپ نے اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لینا ہے. انشاءاللہ وہ تمام صدیوں پرانی حاجات اللہ پاک ایک دن کی بڑے عمل سے، ایک دن کے وظیفے سے اللہ پاک ممکن کر دے گا. وہ تمام اٹکے ہوئے کام ہونا شروع ہو جائیں گے، وہ تمام رکے ہوئے کام ہونا شروع ہو جائیں گے. پہاڑوں جتنا قرض ہے تو اس کی ادائیگی میں وسیلے اور اسباب پیدا ہونے شروع ہو جائیں گے. جو لوگ ذاتی گھر سے محروم ہیں، ان کے ہاں ذاتی گھر نہیں ہے، پورا سال مالک مکان کو کرایہ دیتے رہتے ہیں، تھک چکے ہیں، پیسے نہیں ہیں، کسی بھی طرح کی پریشانی ہے، تو وہ ذاتی گھر حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ نیا گھر حاصل نہیں کر سکتے، ان کے پاس رقم نہیں ہے، تو آج وہ نئے گھر کی حاجت کر کے ذاتی گھر حاصل کرنے کی نیت سے اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لیں. انشاءاللہ ذاتی گھر کے اللہ پاک وسیلے اور اسباب پیدا فرما دے گا. اللہ کے ہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اللہ بے حد خزانوں کا مالک ہے. دنیا کے تمام خزانے، اولاد کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، جائیداد کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، صحت کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، روزگار کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، اولاد کی ہدایت کے خزانے اللہ کے پاس ہیں، رزق کی تنگی کو دور کرنے کے خزانے اللہ کے پاس ہیں. جتنے بھی خزانے ہیں، جو لوگ گھروں میں رزق کی تنگی کا شکار ہیں، وہ آج رزق کی تنگی کو ختم کرنے کی نیت سے اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لے. انشاءاللہ رزق کی تنگی کا خاتمہ ہو جائے گا. گھروں سے رزق کی تنگی بالکل ختم ہو جائے گی. ہر طرف برکت ہی برکت ہوگی. جس گھر میں لڑائی جھگڑا ہے، ناچاکی ہے، جادو جنات کی وجہ سے، بندش کی وجہ سے، نظر بد کی وجہ سے، کسی بھی علم کی وجہ سے، تو آج اس گھر میں آپ اتفاق کی نیت کر کے، محبت کی نیت کر کے اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کر لیں. انشاءاللہ اتفاق پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. تمام گھر کے افراد ایک دوسرے میں محبت شروع ہو جائے گی. نہ ختم ہونے والا پیار پیدا ہونا شروع ہو جائے گا، نہ اتفاقی ختم ہو جائے گی. رزق کی تنگی کا خاتمہ ہو جائے گا. ایک ایسی زندگی کا آغاز ہو جائے گا جہاں بہار ہی بہار ہوگی، محبت پیدا ہو جائے گی. عمل خاص بتانے لگا ہوں. آپ نے اس عمل کو آج
20 रजब और मुरजब मंगल वाले दिन आप किसी भी नमाज के बाद करना चाहें, नमाज ज़ोहर के बाद करना चाहें, नमाज असर के बाद, नमाज मगरिब के बाद, नमाज इशा के बाद, रात सोने से पहले। अगर रात सोने से पहले आप नहीं कर सकते, सो जाते हैं, तो तहज्जुद के वक्त उठ के इस अमल को कर सकते हैं। नमाज फजर से पहले पहले इस अमल को लाजमी करना है, क्योंकि उसके बाद दूसरा दिन शुरू हो जाता है। याद रहिए ये अमल जो है 20 रजब और मुरजब मंगल वाले दिन का अमल है सूरह कौसर का। तो यानी कि उसके बाद 12 बजे के बाद, यानी कि फजर के बाद दूसरा दिन शुरू हो जाता है। तो कोशिश कीजिए आप रात सोने से पहले इस अमल को कर लें, या तहज्जुद के वक्त, या आप नमाज फजर से पहले पहले। तो अमल खास बताने लगा हूं, जिस भी जगह जिस भी मकाम पे हो आप बवज़ू होकर बैठ जाए। कोशिश करें तन्हाई वाली जगह हो, क्योंकि तन्हाई में अमल की तासीर भी आती है, कबूलियत भी आती है, तसलसल भी आता है और उसमें बरकत भी होती है। तो कोशिश करें तन्हाई वाली जगह हो, बवज़ू होकर बैठ जाए। और सबसे पहले जिस भी मकसद को आप लेके आज बैठेंगे, बवज़ू होकर मसल्ले पे फ़कीर बन के आपने उस मकसद को पूरा होने की नीयत से आपने एक दफ़ा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के सबसे पहले कोशिश कीजिए करें। सबसे पहले आपकी ये कोशिश होनी चाहिए, अव्वल तरीन जो है आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करें, जो नमाज वाला दुरूद हो। अगर वक्त की किल्लत है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ सकते हैं, लेकिन कोशिश करें आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करें। एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के हदिया पेश करने की खातर, उस सवाब की खातर आपने एक दफ़ा मेरे साथ मिलकर पढ़ना है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक दफ़ा दुरूद इब्राहिमी मैंने पढ़ा, आपने तिलावत सुनी। अब आपने भी सिर्फ एक ही मरतबा पढ़ना है। जो मकदार, जो तादाद, जो तरतीब बताई जाए इस अमल में, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। कोशिश करें इस अमल को मुकम्मल तौर पे सीखें। इसमें अगर आपने ज़रा भी स्किप किया तो अमल का जो मुकम्मल तरीक़ाकार है उससे महरूम हो जाएंगे। जब आप अपनी तरफ से करेंगे तो वो अधूरा अमल होगा, उसमें तासीर और कबूलियत नहीं आएगी। कोशिश कीजिए जो मकदार, जो तरतीब आपको इस अमल की आज इस वीडियो की वसातत से बता रहा हूँ, आपने उस पर अमल करना है, मुकम्मल सीखना है। एक दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फिर से पढ़ ले। जो भी मकसद है, आज जिस काम को आप नामुमकिन समझते हैं, जिस काम को समझते हैं कभी हो ही नहीं सकता, सदियों पुरानी अगर आपकी कोई हाजत है, कोई ख्वाब है, कोई हसरत है, आज उसको लेके बैठे बवज़ू मसल्ले पे और उसके होने की नीयत कर लें। या अल्लाह, मुझे उम्मीद है, मैं कामल यकीन के साथ इस अमल का आगाज़ करता हूँ कि वो मेरा काम होगा, क्योंकि तू मुश्किल कुशा है, तू हाजत रुआ है। इस तरह नियत करके, जिस तरह नमाज़ पढ़ने से पहले नमाज़ पढ़ने की नियत होती है, इस तरह इस अमल को शुरू करने से पहले जो जो मकसद आप लेके बैठोगे इंशाअल्लाह उसी में आपको अल्लाह की तरफ से गैबी मदद हासिल होगी। आज कर्ज़ के एतबार से नियत कर लें, उसको चुकाने के एतबार से, उसको अदा करने के एतबार से। बेरोज़गार रोज़गार की नियत कर लें, बीमार जो है वो शिफा की नियत कर लें। ज़ाती घर से महरूम ज़ाती घर की नियत कर लें। जायदाद के तनाज़े के एतबार से जो लोग उलझन का शिकार है, मुश्किल का शिकार है, वो आसानी की नियत कर लें। और जो मनपसंद रिश्तों की उम्मीद लगाए बैठे हैं, मनपसंद रिश्तों के एतबार से नियत कर लें। और जो बाकायदा तौर पे कारोबार की जगह पढ़ना चाहते हैं, कारोबार में वसअत लाने के लिए, कारोबार में तरक्की लाने के लिए, वो कारोबार में बरकत के एतबार से पढ़ लें। घरों में रिस्क की तंगी का जो शिकार है माएँ बहनें, वो बाकायदा तौर पर रिस्क की तंगी को ख़त्म करने के एतबार से रिस्क की बरकत की नियत कर लें। जो भी हाजत है, जो भी मकसद है, उसको उसकी नियत करके इस अमल का आगाज़ करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माह रजब का महीना जो है ये अल्लाह के ख़जानों में से एक बहुत बड़ा ख़जाना है। यानी आप एक तो अपनी मफ़रत करा सकते हैं, क्योंकि माह रजब के महीने में अल्लाह पाक जो है तमाम सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ फरमाता है, क्योंकि ये अल्लाह का लाडला तरीन महबूब तरीन महीना है। तो इस महीने में कोशिश करें अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की माफ़ी मांगे। और जब भी कोई दुआ मांगे, जब भी कोई हाजत मांगे, सबसे पहले आप अल्लाह से माफ़ी मांगें, ताकि जो तमाम सगीरा कबीरा गुनाह हैं अल्लाह की नज़र में आए हैं, जो हमसे यानी कि जाने अनजाने में हुए हैं, वो अल्लाह पाक माफ़ कर दे और आप अल्लाह आपसे राज़ी हो जाए और बाकायदा तौर पे अल्लाह के आप लाडले बन जाएंगे। जब आप अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को उनकी यानी कि नज़र में रख के शर्मिंदगी के साथ, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके तमाम सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ कर देगा। और जब आपके सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ हो जाएंगे तो फिर आपकी हर हाजत, हर दुआ कबूल होगी,
آپ اللہ کے لاڈلے بن جائیں گے، آپ کو اللہ کی رضا حاصل ہوگی۔ تو آپ نے سب سے پہلے جو عمل کرنا ہے وہ اللہ سے معافی کا کرنا ہے کہ یا اللہ ماہ رجب کے مہینے میں یا اللہ تو معاف کر دیتا ہے، یا اللہ میرے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما۔ تو آپ نے سب سے پہلے جو عمل کرنا ہے، آپ نے سب سے پہلے جو عمل کرنا ہے وہ اللہ سے معافی کا عمل کرنا ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے رب اغفر لی، اللہ سے معافی مانگنی ہے، رب اغفر لی، یا اللہ مجھے معاف فرما، یا اللہ میرے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما، رب اغفر لی۔ آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے اس نیت کے ساتھ کہ یا اللہ میں تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی معافی چاہتا ہوں۔ رب اغفر لی ایک بار، رب اغفر لی دو بار، رب اغفر لی تین بار، رب اغفر لی چار بار۔ آپ نے رب اغفر لی کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ رب اغفر لی کو آپ نے صرف 100 دانوں والی تسبیح ایک دفعہ پڑھنی ہے، یعنی 100 ٹائمز آپ نے رب اغفر لی اور رب اغفر لی، اس طرح کہ جیسے کہ آپ نے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے توبہ کر لی ہے، آنسو بہا کے ندامت کے ساتھ شرمندگی کے ساتھ رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آج کا پہلا عمل ہے۔ جب 100 مرتبہ رب اغفر لی آپ پڑھیں گے تو آپ کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ انشاءاللہ میرا اللہ معاف کر دے گا، آپ اللہ کے لاڈلے بن جائیں گے، اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا، اور پھر جو آپ دعا مانگو گے اللہ پاک اس کو قبول فرمائے گا۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے آپ نے الحمدللہ الحمدللہ، یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ماہ رجب کا مہینہ دیا، یا اللہ تیرا شکر ہے تو آج منگل والا دن جو ہے 20 رجب المرجب منگل کا دن جو ہے اس دن کا خاص عمل کرنے کی توفیق دی، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی معافی مانگنے کی توفیق دی، کیونکہ یہ ساری توفیق اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے رب اغفر لی جو آپ نے پڑھا عمل کیا 100 دفعہ، اس کا آپ نے شکر ادا کرنا ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ میں اپنے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی معافی کے قابل ہوا ہوں، اپنے گناہوں پہ میں نے ندامت کی ہے، شرمندگی کی ہے، اور تو نے مجھے موقع دیا، ہر چیز تیری ہی طرف سے ہے، یہ موقع تیری ہی طرف سے ہے، یہ تو نے چاہا تو جبھی تو میں نے اللہ تجھ سے معافی مانگی۔ تو آپ نے اس اعتبار سے اللہ کے ایک تو ماہ رجب کا شکر ادا کرنا ہے، آج کے دن کے عمل کی توفیق جو ہے اور استغفار کی توفیق جو ہے وہ محض اللہ کی طرف سے ہے۔ آپ نے یہ تمام چیزیں جو ہیں شکر بجا لانا ہے، کیونکہ اللہ پاک شکر کرنے والوں کو دیتا ہے، دگنا چگنا دیتا ہے۔ آپ نے الحمدللہ ایک بار، الحمدللہ دو بار، الحمدللہ تین بار۔ آپ نے الحمدللہ کتنی مقدار میں پڑھنا ہے؟ صرف اور صرف 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 33 مرتبہ آپ نے الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، یا اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ تمام شکر، یا اللہ تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں۔ آپ نے الحمدللہ الحمدللہ کو 33 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ آج کا دوسرا عمل ہے۔ اب تیسرا عمل آپ نے سورہ کوثر کا کرنا ہے۔ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ کوثر کو آپ نے پڑھنا ہے۔ کس تعداد میں کس مقدار میں یہ جاننا بہت خاص ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو جب پڑھنا ہے اس سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اس طرح پڑھ کے اس کے بعد پھر دوبارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر جب ختم کر لیں پھر دوبارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ کوثر کو پھر دوبارہ پڑھنا ہے، یعنی ہر دفعہ پڑھنے سے پہلے آپ نے آغاز کرنے سے پہلے سورہ کوثر کا آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھنی ہے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے کتنی مقدار میں پڑھنا ہے؟ آپ نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے، 41 ٹائمز 41 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اور ہر دفعہ پڑھنے سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھنی ہے۔ اب 41 دفعہ پڑھنے سے آپ یعنی کہ جو آپ کی حاجت ہے، ناممکن حاجت کو بھی سامنے رکھیں گے، جو مراد ہوگی اس کو دل اور دماغ میں اس کی پوری ہونے کی نیت کرتے ہوئے آپ نے 41 مرتبہ 41 ٹائمز آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ 41 ٹائمز اگر ناممکن حاجات میں سے 41 ناممکن حاجات کو سامنے رکھتے ہوئے 41 بڑی سے بڑی حاجات مشکل جتنی بھی آپ کی معاملات ہیں، جو مقاصد ہیں 41 کے اعتبار سے 41 عدد کے شمار کے اعتبار سے جو بھی آپ کی حاجت ہے وہ آپ مانگو گے انشاءاللہ 41 ناممکن حاجات اللہ پاک ممکن کر دے گا۔ آخر میں ایک دفعہ درود ابراہیمی یا صلی اللہ علیہ محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، جو بھی آپ کو یعنی کہ آسانی لگے پڑھنے کے دوران آپ پڑھ کے دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا مانگے، یا اللہ آج کے دن کی برکت سے یا اللہ سورہ کوثر جو تیری محبوب صورت ہے، لاڈلی ترین صورت ہے، یا اللہ اس کی عظمت اور اس کی برکت کو سامنے رکھتے ہوئے، یا اللہ ماہ رجب کی برکت جو تیرا لاڈلا مہینہ ہے اس کی برکت کو سامنے رکھتے ہوئے میرے تمام ناممکن حاجات کو ممکن کر دے، آمین ثم آمین۔